मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है फोर्ट विलियम कॉलेज। आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे कि इसकी संग बुनियाद किसने रखी और इसको चलाने का मकसद क्या था। तो इसका जवाब देखते हैं कि उर्दू नस्र की तारीख़ में फोर्ट विलियम कॉलेज को संग मील की हैसियत हासिल है। उर्दू नस्र की तरक्की के कारवां को फोर्ट विलियम कॉलेज ने ही आगे बढ़ाया, यानी कि जो उर्दू नस्र है उसको किसने तरक्की दी? फोर्ट विलियम कॉलेज ने। फोर्ट विलियम कॉलेज 1800 में क़ायम हुआ। इसके क़याम का मकसद ये था कि अंग्रेज़ों को उर्दू ज़बान से वाकिफ़ कराया जाए, यानी कि जो अंग्रेज़ कौम थी जो हिंदुस्तान आ गई थी उनको क्या कराया जाए? उर्दू ज़बान से वाकिफ़ कराया जाए। इसके तहत डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट और अदीबों को मुलाजिम रखा, यानी कि जो डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट है उन्होंने क्या किया, जो अदीब थे यानी कि जो साहित्यकार थे, जो उर्दू लिखने और पढ़ने वाले थे, उनको क्या किया, उन्होंने मुलाजिम रखा यानी नौकरी पर रखा, जिन्होंने इन अंग्रेज़ों को सबसे कम वक्त में अच्छी खासी उर्दू पढ़ना और लिखना सिखाया। इनकी तादाद बढ़ाने के लिए जॉन गिलक्रिस्ट ने उन अदीबों के ज़रिए दूसरी ज़बानों की किताबों के तर्जुमे कराए गए, जिसके ज़ेरे असर हज़ारों की तादाद में किताबें वजूद में आई। उनमें मीर अमन की बाग़ो बहार, गंज खूबी, हैदर बख्श हैदरी की आराइश महफिल के नाम से पेश आई। कुछ ही अरसे में उर्दू में नसरी किताबों का बहुत बड़ा ज़ख़ीरा जमा हो गया, यानी कुछ ही समय में बहुत सारी किताबें क्या हो गई, इकट्ठी हो गई। फोर्ट विलियम कॉलेज के नामवर अदीबों में मीर अमन, हैदर बख्श हैदरी, शहर अली अफसोस, मिर्ज़ा अली लुत्फ़, बहादुर अली हुसैनी, मज़हर अली अफसोस, निहाल चंद लाहौरी शामिल हैं, जिनकी इल्मी व अदबी काविशों के फोर्ट विलियम कॉलेज का नाम तारीख़ में दर्ज करवाया। यानी कि इन्होंने क्या किया, उनके अंदर बहुत सारी खूबियाँ थी जिसकी वजह से फोर्ट विलियम कॉलेज का नाम कहाँ दर्ज हुआ? तारीख़ में, यानी इतिहास में दर्ज हुआ। अगला हमारा आता है कि फोर्ट विलियम कॉलेज के अहम मुसन्निफ़ीन, यानी कि इसमें कौन कौन से मुसन्निफ़ थे उनके बारे में हम एक एक करके तफसील से पढ़ेंगे। सबसे पहला नाम डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट। डॉक्टर जॉन गिलक्रिस्ट कॉलेज के हिंदुस्तानी शोबे के सरबराह भी थे और इसके अलावा वो एक अहम मुसन्निफ़ भी थे, यानी कि वो एक सरबराह भी थे, यानी उसके सरपरस्त भी थे फोर्ट विलियम कॉलेज के, और एक मुसन्निफ़ भी थे। इनका पूरा नाम जॉन बुल थोक गिलक्रिस्ट था। ये स्कॉटलैंड में 1759 में पैदा हुए और 9 जनवरी 1841 को पेरिस में वफ़ात पाई। 1780 में किस्मत आजमाई के लिए मुंबई पहुँचे। यहाँ ईस्ट इंडिया कंपनी के मुलाजमीन में इनका इंतखाब हो गया और वो कलकत्ता चले आए। हिंदुस्तानी ज़बान यानी उर्दू सीखने का बहुत शौक़ था इन्हें। हिंदुस्तानी जो ज़बान थी वो उर्दू, तो उन्हें बहुत शौक़ था कि वो भी उर्दू सीखे, इसलिए उन्होंने दिल्ली और लखनऊ के सफ़र भी किए। दिल्ली और लखनऊ के सफ़र किए क्योंकि वहाँ पर क्या था, वहाँ पर उर्दू का चलन ज़्यादा था। कहाँ? दिल्ली और लखनऊ में, क्योंकि ये शहर उर्दू ज़बान का गहवारा था, यानी वहाँ पर उर्दू ज़बान का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। कंपनी की मुलाजमत से पहले ही वो उर्दू ज़बान की अहमियत से वाकिफ़ हो गए थे और उनकी नज़दीक अंग्रेज़ अफसरों का उर्दू जानना अंग्रेज़ी कौम के हिंदुस्तान में कदम जमने के लिए ज़रूरी था। यानी कि यहाँ पर उर्दू का चलन था, इस वजह से अंग्रेज़ जो कौम थी उनको क्या जानना ज़रूरी था? उर्दू जानना बहुत ज़रूरी था। गिलक्रिस्ट कई किताबों के मुअल्लिफ़ भी हैं, उनमें हिंदुस्तानी लुग़त और हिंदुस्तानी ग्रामर ने बहुत शहरत पाई। लगती है जो डिक्शनरी वगैरह होती है उनको उनके अंदर क्या किया, उन्होंने बहुत शहरत पाई। उनकी सरबराही में कॉलेज का हिंदुस्तानी शोबा बहुत तरक्की करता, बहुत सी किताबें लिखी जाती
اور وہ خود ہی تصنیف تالیف کے کام میں مشغول رہتے، مگر کمپنی کے ڈائریکٹرز نے کالج کی مخالفت کی تو وہ بد دل ہو گئے اور 1862 میں انہوں نے کالج سے استعفیٰ دے دیا۔ یعنی کہ انہوں نے کیا کیا، کالج سے استعفیٰ دے دیا، کیونکہ جو ڈائریکٹرز تھے وہ انہوں نے کیا کی تھی، اس کی کالج کی مخالفت کی، اس وجہ سے انہوں نے وہاں سے استعفیٰ دے دیا۔ اگلے ہمارے جو مصنف ہے وہ ہے میر امن۔ میر امن فورٹ ولیم کالج کے سب سے مشہور صاحب قلم ہیں۔ انہوں نے باغ و بہار کے نام سے، قصہ چہار درویش اور غنز خوبی کے نام سے اخلاق محسنی کا ترجمہ کیا۔ یعنی کہ باغ و بہار کا کیا کیا انہوں نے ترجمہ کیا، کس نام سے، قصہ جو چار درویش ہے اس کا ترجمہ کیا۔ گنج خوبی کو وہ شہرت نصیب نہ ہو سکی جو باغ و بہار کے حصے میں آئی۔ قصہ چہار درویش کا ترجمہ میر امن سے پہلے نو طرز مرثیے کے نام سے میر عطا حسین تحسین کر چکے تھے۔ یعنی کہ اس سے پہلے انہوں نے کیا، کس نے کر چکے تھے، میر امن سے پہلے نو طرز مرثیے کے نام سے میر عطا حسین تحسین اس کا ترجمہ کر چکے تھے، لیکن انہوں نے گل کرسٹ کی ہدایت کے مطابق اس بول چال کی زبان میں پیش کیا۔ باغ و بہار لکھتے وقت تحسین کی یہ کتاب میر امن کے پیش نظر بھی تھی۔ میر امن کے نام آتا ہے میر حیدر بخش حیدری۔ حیدری کا قلم زیادہ زرخیز تھا۔ فورٹ ولیم کالج کے مصنفوں میں سب سے زیادہ کتابیں حیدری نے ہی لکھی ہیں۔ یعنی کہ سب سے زیادہ کتابیں کس نے لکھی ہے، میر حیدر بخش حیدری نے ہی لکھی ہے۔ قصہ مہر و ماہ اور قصہ لیلا مجنوں میں حضرت امیر خسرو کی مثنویوں کے قصے کو حیدری کے نثر میں پیش کیا ہے۔ کس نے پیش کیا ہے، قصوں کو انہوں نے نثر میں پیش کیا ہے۔ حیدری نے تاریخ جہاں قصائے نادری کا ترجمہ تاریخ نادر شاہی کے نام سے پیش کیا ہے۔ اگلا نام آتا ہے میر شیر علی افسوس کا۔ افسوس نے شیخ سعیدی کی گلستہ کا ترجمہ باغ اردو کے نام سے کیا ہے۔ جو شیخ افسوس نے کیا کیا، شیخ سعیدی کی جو گلستہ ہے اس کا ترجمہ کس نام سے کیا ہے، باغ اردو کے نام سے کیا، جو اس زمانے میں کافی مقبول ہوا، یعنی بہت اس کو شہرت ملی۔ انہوں نے خلستہ التواریخ کا ترجمہ بھی کیا۔ اس کا نام انہوں نے آرائش محفل رکھا۔ اس کا نام انہوں نے کیا رکھا، آرائش محفل رکھا۔ اگلا نام آتا ہے مرزا کاظم علی جوان۔ کاظم کالج کے مصنف میں شمار کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے للو لال جی کی تعاون سے ڈرامہ شکنتلا کو اردو میں منتقل کیا۔ تاریخ فرشتہ کا ترجمہ کیا۔ ایک طویل نظم 12 ماسہ لکھی جس میں ہندوستان کے تہواروں کا بیان کیا ہے۔ یعنی کہ انہوں نے بہت سی کتابیں لکھی اور ہندوستان کی کیا کیا، انہوں نے ہندوستان کے تہواروں کا اس کے اندر بیان کیا ہے، کیا تہواروں کا بیان کیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کلام پاک کے ترجمے کو درست کیا، شعرائے اردو کے کلام کا دیگر مصنفین کے تعاون سے انتخاب کیا اور للو لال جی کو سنگھاسن بتیسی لکھنے میں مدد دی۔ یعنی کہ کس نے دی، مرزا کاظم علی جوان نے، جو للو لال جی تھے انہوں نے سنگھاسن بتیسی جو لکھی تھی اس کا انہوں نے ان کی مدد کی۔ تھینک یو۔